अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में हर जगह फरमाया है कि सिर्फ उसी की इबादत करो क्योंकि वही इबादत के लायक है। इसी तरह जितने नबी जितने पैगंबर आए हैं, रसूल आए हैं, उन्होंने भी यही पैगाम दिया है कि सिर्फ एक खुदा की ही इबादत करो क्योंकि उसके अलावा और कोई इबादत के लायक नहीं है। अब इबादत तो बहुत सी हैं लेकिन उसमें ज़िक्र करेंगे नमाज का, क्योंकि नमाज हर दिन में 5 बार आती है। तो इसीलिए नमाज का जिक्र यहाँ पर मैं करूँगा। अगर आप लोगों से पूछें कि आप नमाज अदा क्यों कर रहे हैं, उनके मुख्तलिफ जवाब होंगे। कोई कहेगा कि मैं नमाज इसलिए अदा कर रहा हूँ कि अल्लाह का हुक्म है, नबी का हुक्म है। किसी को कोई जवाब देगा आपको कि दोज़ख में नहीं ना जाऊँ, मैं दोज़ख से बच जाऊँ, नमाज अदा करता हूँ। कोई कहेगा कि जन्नत का ख्वाहिश का हूँ मैं, कि मैं जन्नत में चला जाऊँ तो मैं नमाज पढ़ रहा हूँ। तो कोई कहेगा कि हम अल्लाह के बंदे हैं इसीलिए हम नमाज अदा कर रहे हैं। मुख्तलिफ जवाब होते हैं। अब जो लोग ये समझते हैं कि खुदा का हुक्म है, नबी का हुक्म है, तो इसलिए मैं नमाज अदा कर रहा हूँ, तो इसका मतलब ये है कि अगर हुक्म ख़त्म हो गया तो फिर आप नमाज अदा नहीं करोगे। या फिर अगर आप ये कहते हो कि दोज़ख से बचने के लिए, दोज़ख का खौफ है मुझे इसलिए मैं नमाज अदा करता हूँ, तो क्या आपको इस बात का यकीन नहीं है कि अल्लाह ताला रहमान है, रहीम है? और अगर आप ये सोच के नमाज अदा करते हो कि मुझे जन्नत मिल जाए, कि मैं जन्नत को ख्वाहिश रखता हूँ मैं, तो क्या जन्नत ज़्यादा अजीज़ है आपको अल्लाह से, कि जिसकी खातिर नमाज अदा करते रहते हैं आप? ये तीनों जो हालतें होती हैं कि जिसमें आप या खौफ से या शौक़ से, किसी चीज़ के शौक़ से या हुक्म के तहत जब आप नमाज अदा कर रहे होते हो, तो ये नमाज खालिसतन अल्लाह के लिए नहीं हो सकती। ठीक है, इन तीनों में मजबूरी का एलिमेंट आता है कि हम मजबूर हैं, क्या करें, हम करना ही करना हमने, वरना ये हो जाएगा, वरना वो हो जाएगा। नमाज को आप कभी भी इस लालच में या किसी खौफ में या किसी शौक़ में ना अदा करें। नमाज आप इसलिए अदा करें कि खुदा जो है, वो जो बुज़ुर्ग बरतर है, वो इबादत के लायक है। वो हमारा खुदा है, उसने हमें बनाया और हमने उसकी इबादत करनी है। यानी कि उससे मोहब्बत ज़ाहिर होनी चाहिए आपकी नमाज से। ये नहीं कि एक हुक्म है मैंने जाना है मैंने करना है, खौफ है मैंने जाना मैंने करना है, नहीं, बल्कि एक मोहब्बत पैदा होनी चाहिए आपके अंदर कि मैं अपने खुदा के ज़रूर हाजिर होने जा रहा हूँ। वो लायक है, वो इतना बुजुर्ग बरतर है, वो इतना ताकतवर है, वो इतना खूबसूरत है, वो इतना प्यारा है कि अगर हुक्म ना भी होता तो फिर भी मैं उसी के आगे सजदा करता रहता मैं सारी ज़िंदगी। अगर वो मुझे दोज़ख में भी उठा के फेंक दे, लेकिन जो मेरा मोहब्बत है वो ख़त्म नहीं होगी, मेरे वो मोहब्बत के सजदे होते रहेंगे मेरे खुदा के लिए। वो मुझे जन्नत में भेज दे, मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। क्यों? मेरे लिए मेरा खुदा, या क्योंकि वो इबादत के लायक है और मुझे उससे मोहब्बत है और मैंने इबादत करनी है, मैंने अपना सर सजने में फेंकना है उसके आगे। जब तक आप अपने दिल में ये मोहब्बत नहीं लेकर आओगे खुदा के लिए, जब तक आपके अंदर मजबूरियाँ रहेंगी, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ रहेंगी कि मैंने नहीं, हुक्म है या मैं डरता हूँ, तो ये नमाज कभी आप पढ़ लोगे, कभी बोझ बन जाएगी आपके सर पे, कभी जिम्मेदारी बन जाएगी आपके सर पे, जिसमें आपको कोई राहत नहीं मिलनी। लेकिन जब ये नमाज मोहब्बत की नमाज बन जाएगी, जिसमें आप को मिलने का शौक़ पैदा हो जाएगा खुदा से, अपने खुदा से, कि मैंने नमाज में सजदा करूँगा, वो सीधा मेरे खुदा के लिए है, वो एक चाहत, एक मोहब्बत पैदा होगी, फिर आपकी नमाज में खलूस पैदा होने लग जाएगा, फिर चाहत पैदा होने लग जाएगी आपकी नमाज में। तो अपने अंदर वो चाहत पैदा करें ताकि आपके अंदर वो जो नमाज के राज हैं वो खुले, कि नमाज बेसिकली है क्या, क्यों इसे फरमाया गया हुआ कि ये मोमिन की मेराज है। हदीस शरीफ में मेराज का आपको तो पता है कि आप मुलाकात होती है खुदा से।
بعض لوگ بعض علماء کہتے ہیں کہ جی اللہ تعالیٰ آپ کے سامنے ہوتا ہے جب آپ نماز ادا کر رہے ہوتے ہو، یا بہت سی وہ ایسی چیزیں دیتے ہیں، لیکن جب تک آپ اپنے دل میں محبت پیدا نہیں کرو گے نماز کے دوران اپنے خدا کے لیے، تب تک سنسیئرٹی نہیں آئے گی. جب تک سنسیئرٹی نہیں آئے گی، نماز کے راز آپ کے اوپر وہ کھلیں گے نہیں کہ یہ بیسیکلی نماز ہے کیا، اور کیسے یہ معراج ہے خدا کے ساتھ آپ کی. تو بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں، میں نے بعض لوگوں سے سنا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جی خدا نے ہم جنت کے لیے کیوں نہ نمازیں ادا کریں، کیوں نہ خدا نے ہمیں لالچ دی ہوئی ہے کہ خدا نے کہا میں تمہیں دوں گا. دیکھیں لالچ جو سی ہوتی ہے نا، لالچ وہ اس چیز کے لیے ہوتی ہے، ایک بندہ جب کسی دوسرے کو لالچ دیتے ہیں نا، وہ اس سے کوئی کام کروانا چاہ رہا ہوتا ہے، اور خدا نے کہہ دیا ہوا ہے کہ میں تو بے نیاز ہوں، تم عبادت کرو یا نہ کرو مجھ سے تو مجھے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ہاں تمہیں پڑے گا فرق، تم پڑھو گے تمہیں فرق پڑے گا، تم نہیں پڑھو گے تمہیں ہی فرق پڑے گا، مجھے نہیں کوئی فرق پڑنے والا. کیونکہ اگر انسان عبادت نہیں کریں گے، 18,000 مخلوقیں ہیں، ٹھیک ہے، اگر ان میں سے ایک نہیں پڑے گی تو باقی کتنی ہزاروں جو سی مخلوقیں ہیں وہ تو کر رہی ہیں نا خدا کا، یہ خدا کی عبادت. تو اس سے خدا کو فرق نہیں پڑتا، اور خدا نے کہیں بھی ایسا نہیں کہا کہ تم میری جنت میں تمہیں دوں گا میری عبادت کرو. خدا نے قرآن پاک میں یہ فرمایا کہ تم میری عبادت کرو تو میں تمہیں انعام دوں گا. لالچ تو دی نہیں ہے کسی چیز کی. خدا کو کیا سروکار، خدا تو بے نیاز ہے، اس کو تو کوئی فرق ہی نہیں پڑتا، تو پھر وہ لالچ کیوں دے گا؟ لالچ وہ بندہ دیتا ہے، وہ شخص یا وہ چیز دیتی ہے کہ جس میں اس کا اپنا کوئی فائدہ ہو رہا ہو. خدا کا اس میں کوئی فائدہ نہیں ہے کہ آپ اس کی عبادت کرو یا نہ کرو، ہمارا فائدہ ہے. تو خدا کی یہ نہ سمجھے کہ جی خدا نے ہمیں لالچ دی ہوئی ہے تو ہم نے عبادت کرنی ہے، بلکہ خدا کی عبادت کریں دل کے ساتھ، نماز ادا کریں دل کے ساتھ، تاکہ وہ پھر آپ کو انعامات کی بارش کرے. اور جنت ایک بہت چھوٹی سی چیز ہے یہ، اگر سمجھنے والے جو سمجھتے ہیں وہ جانتے ہیں، انہوں نے بتا دیا ہوا ہے کہ جنت تو بہت چھوٹی سی چیز ہے. ان کا مشن کچھ اور ہے، جنت سے آگے کا مشن ہے. لیکن اگر آپ جنت پہ خوش ہیں تو اچھی بات ہے، ٹھیک ہے، جنت میں بھی جانا بہت بڑی کامیابی ہے، لیکن نماز خالصتاً آپ اپنے اللہ کے لیے پڑھیں، اس کی محبت میں پڑھیں، کسی اور چیز کے چکر میں نہ پڑھیں. کوئی فائدہ نہیں ہوگا اس سے کہ آپ کی نماز انکمپلیٹ رہے گی، اس میں مزہ بھی نہیں آئے گا آپ کو، کیونکہ رسپانسبلٹی ہے یا ذمہ داری آپ کی چل رہی ہے یا ایک بوجھ چل رہا ہے، تو اس میں کیا فرق پڑنے والا ہے. تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا ہوا ہے کہ اگر تم خدا کی عبادت اس لیے کرتے ہو کہ جی تمہیں جنت مل جائے یا دوزخ سے بچ جاؤ، تو یہ سودے بازی ہے، یہ سودے بازی ہے، یہ نماز نہیں، یہ سودے بازی آپ کر رہے ہو. تو خدا کی عبادت اس لیے کرو کہ وہ عبادت کے لائق ہے، خدا کی عبادت خود اس کے لیے کرو. تو اس چیز بات کے اوپر غور کیجیے گا، اور اللہ خیر فرمائے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.